अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि तमाम बच्चे और हमारे व्यूवर्स सब्सक्राइबर्स हज़रात खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको पता है कि पिछले वीडियो के अंदर पार्ट नंबर 1 के अंदर हमने फातिहा का बड़ा तरीक़ा आपके सामने पेश किया था। आज पार्ट नंबर 2 के अंदर हम फातिहा, जो बच्चे छोटे हैं और इतनी बड़ी सूरतें, इतनी ज़्यादा सूरतें याद नहीं कर सकते हैं, तो उनके लिए एक सेकंड क्वालिटी का फातिहा का तरीक़ा मैं आपके सामने पेश करूंगा। उम्मीद है कि आप जो छोटे बच्चे हैं आप में वो याद कर लेंगे, और बाकी जो बड़ी फातिहा है, जो बड़े बच्चे हैं, उन्होंने तो उम्मीद है कि याद कर ली होगी। याद कर ली आप लोगों ने? ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं कि जो सेकंड क्वालिटी की फातिहा का तरीक़ा है वो किस तरह है। प्यारे इस्लामी भाइयों, सबसे पहले आप सेकंड क्वालिटी की जो फातिहा है उसके लिए सबसे पहले 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लें। अब दुरूद शरीफ चाहे आपको जो सी भी आती हो वो दुरूद शरीफ पढ़ लें। मसलन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातु व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह, या फिर अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या फिर सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या फिर कुछ भी। अगर बिलफर्ज पहली बात तो याद होगी आप हजरात को भी और बच्चों को भी याद है। अगर बिलफर्ज किसी को ये ना याद हो तो याद करने की कोशिश करें, तब तक सिर्फ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही पढ़ ले, ये भी एक दुरूद है। तो ये पहले 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़े, और 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद में फिर क्या करें, एक बार अल्हम्द शरीफ पढ़े, एक बार अल्हम्द शरीफ पढ़े, और एक बार अल्हम्द शरीफ मुकम्मल करने के बाद, अल्हम्द शरीफ मैंने आपको सुनवा दी थी पिछली वीडियो में, उसी तरीके से तजवीद के साथ अल्हम्द शरीफ पढ़ना है। फिर अल्हम्द शरीफ के बाद 3 मरतबा कुल वल्लाह शरीफ पढ़ना है। ठीक है, 3 मरतबा, वो भी पिछली वीडियो में जो है आपको तरीक़ा बता दिया गया किस तरह पढ़ना है, उसमें जाकर के आप सुन सकते हैं। तो ये है सेकंड क्वालिटी की फातिहा का तरीक़ा। पहले 3 मरतबा दुरूद शरीफ, फिर 1 मरतबा अल्हम्द शरीफ, और 3 मरतबा कुल वल्लाह। ये पढ़ने के बाद में सवाब कर ले, इसाले सवाब करें। ठीक, अब आते हैं कि जो बच्चे बिल्कुल ही छोटे हैं वो कैसे फातिहा पढ़ें। तो याद रखिए, मैंने शुरू में वीडियो के बताया था, यानी थर्ड क्वालिटी की फातिहा पढ़ने का तरीका। थर्ड क्वालिटी के जो बच्चे वो कैसे फातिहा पढ़ें, जो बिल्कुल ही छोटे हैं, 10 से 11 से 9, 10, 11 साल के जो बच्चे हैं वो कैसे पढ़े फातिहा। मैंने आपको बताया था शुरू में ही पहली वीडियो के अंदर कि जो फातिहा है ये ईसाले सवाब का नाम है। और ईसाले सवाब क्या कहते हैं? कुछ पढ़कर अपने मरहूमीन के लिए ईसाल कर देना, यही होता है। तो फातिहा इसी चीज़ का नाम है। तो अगर कोई बच्चा फातिहा पढ़ने की ख्वाहिश रखता है, उसके घर वाले ये चाहते हैं कि हमारा बच्चा भी फातिहा पढ़ना सीखे, और भाई ये बड़ी फातिहा सीखने के लिए तो उसे कुरान पाक तो कम से कम पढ़ा होना ज़रूरी है ताकि वो उन्हें याद कर सके। तो फिर तब तक के लिए वो क्या करे, तब तक के लिए वो जो भी उसे कलमा शरीफ तो यकीनन ज़रूर आता होगा, कलमा शरीफ पढ़े, तस्बीह लेकर बैठ जाए और 100 मरतबा कलमा शरीफ की तस्बीह मुकम्मल करे, और कलमा शरीफ की 100 मरतबा तस्बीह मुकम्मल करने के बाद दुआ कर ले। ठीक, अभी मैं दुआ का तरीका बताऊंगा आपको, फिर दुआ कर ले। या दुरूद शरीफ आती हो तो दुआ दुरूद शरीफ पढ़कर, या कुछ नहीं आती हो तो इस्तिग़फ़ार अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह 100 मरतबा पढ़कर और दुआ के लिए हाथ उठा ले। अब दुआ किस तरह करना है, देखिए, दुआ कहते हैं अपने दिल के इरादे को जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगा जाए, वो दुआ है। उसमें कोई रटने रटाने की ज़रूरत नहीं है कि मैं आपको रटवाऊं। आप अपने दिल से जो भी अपने रब से कहें वो खुलूस के साथ, आजिज़ी के साथ अर्ज़ करते रहें। मसलन, या अल्लाह, जो कुछ मैंने पढ़ा इसका सवाब, मैं पहली बात तो जो कुछ मैंने पढ़ा इसे मालिक अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले, और कबूल फरमाने के बाद जो तू हमें इसका सवाब अता करे, इस सब का सवाब हमारी तरफ से हुजूर नबी अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में
ہم پیش کرتے ہیں اسے قبول فرمائیں۔ حضور کے توسل سے حضور کے جتنے بھی چاہنے والے ہیں، مثلا انبیاء اکرام اور اولیاء اکرام، صحابہ اکرام، ان سبوں کی بارگاہ میں پیش ہے، قبول فرما لے۔ جتنے بھی مومنین ہیں، جتنے مومنات ہیں، سبوں کی بارگاہ میں پیش ہے، اسے قبول فرما۔ جتنا بھی آتا ہو، کس اولیاء اللہ کے نام آتے ہوں، مثلا خواجہ پاک کا نام سب کو آتا ہے، صابر پاک کا نام سب کو آتا ہے، اعلیٰ حضرت تاج الشریعہ، غوث اعظم، سب کو نام، تو جتنے نام آتے ہیں ان کا نام لیتے رہو۔ غوث اعظم کی بارگاہ میں پیش ہے، قبول فرما۔ خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں پیش ہے، قبول فرما۔ اس طریقے سے میں آپ کو کوئی رٹوا نہیں رہا ہوں، بس آپ اپنے الفاظ میں ہی دعا کرنا سیکھیں، کیونکہ دعا رٹنے کا نام نہیں ہے، دعا پڑھنے کا نام نہیں ہے، دعا مانگنے کا نام ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ دعا مانگنا سیکھے، دعا رٹنا یا پڑھنا مت سیکھے کہ توجہ ہے ادھر دیکھ رہے ہیں، کہیں ادھر دیکھ رہے ہیں، دماغ کہیں اور ہے اور پڑھے جا رہے ہیں، تو ایسے دعا سے کچھ نہیں ملنے والا ہے۔ آپ کے الفاظ اگرچہ صحیح نہ ہو، دل میں خلوص ہو، عاجزی ہو، اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جھکاؤ ہو آپ کا، اور آپ جو بھی آپ کہیں گے اللہ اسے قبول فرما لے گا۔ تو اس طریقے سے کہیں۔ اس کے بعد میں آخر میں آپ جس کے لیے بھی ایصال ثواب کرنا چاہتے ہیں، مثلا آپ کے متعلقین، آپ کے باپ داداؤں میں سے یا آپ کے گھر والوں میں سے کسی کا انتقال ہو گیا، تو اس کے لیے آپ دعا کر لیں۔ مالک مثلا دادا کا انتقال ہو گیا، یا اللہ ہمارے جو دادا صاحب کا انتقال ہو گیا ہے، مالک ان کی بخشش و مغفرت فرما دے، ان کے درجات بلند فرما دے۔ سمجھے؟ اس طریقے سے جو بھی آتا ہو انہیں قیامت میں جنت عطا فرما۔ پھر اپنے گھر والوں کے لیے دعا کریں، یا اللہ جو ہمارے والدین زندہ ہیں ان کی زندگی اور دراز فرما، ایمان کے ساتھ ان کا خاتمہ فرما۔ جو بھی آپ سے آپ کے دل میں آئے وہ مانگ لے، سمجھے؟ اور ایصال ثواب کس طرح کریں وہ میں نے بتا دیا، کہ جو کچھ ہم نے پڑھا اس کا سب کا ثواب پہلے حضور کی بارگاہ میں، پھر حضور کے بعد انبیاء اکرام کی بارگاہ میں، پھر اولیاء اکرام، پہلے انبیاء اکرام کے بعد صحابہ اکرام، پھر اولیاء اکرام۔ اس طریقے سے جتنے بھی نام آتے ہیں سب کا کہتے رہیں، یا کچھ نہیں آتا ہے تو سیدھے کہتے ہیں حضور کے جتنے بھی چاہنے والے ہیں سبوں کی روح کو نظر قبول فرما۔ یہ چھوٹے بچوں کے لیے سیدھے کہیں یا اللہ جو کچھ پڑھا اسے قبول فرما، اور اس کا ثواب سب سے پہلے تیرے حبیب کی بارگاہ میں، تیرے محبوب کی بارگاہ میں پیش ہے، قبول فرما۔ اس کے بعد تیرے محبوب کے جتنے چاہنے والے ہیں سبوں کی بارگاہ میں پیش ہے، قبول فرما۔ پھر اس کے بعد جس کے لیے ایصال ثواب کرنا ہے، ہمارے دادا کا انتقال ہو گیا، ان کی روح کو پیش ہے، قبول فرما۔ یہ فاتحہ کا ایک بہترین اور آسان طریقہ ہے۔ تو یہ 3 طریقے میں نے جو بتائے، ایصال ثواب کو جو طریقہ بتایا اسے آپ اچھی طریقے سے سنیں، یاد کرنے کی کوشش کریں۔ تو اب آنے والی جو جمعرات کو جو مسئلہ ہے وہ یہ کہ اب سارے کے سارے بچے یہ جو چھوٹی فاتحہ کا طریقہ ہے سبھی کو سنانا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ حضرات سے بھی گزارش ہے کہ اس کو ضرور یاد فرما لیں، اور اگر یاد ہو جائے تو کمنٹ ضرور پیش کیجیے گا تاکہ ہم خوش ہو سکیں اور آپ کے لیے دعا کر سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔